नाज़रीन, हम दूसरी स्टोरी की तरफ बढ़ेंगे जो कि $1 अरब से ज़ायद के गंदम दरामद स्कैंडल का मामला है। ये जो मामला है वो कौमी एहतसाब ब्यूरो या फिर फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी FIA को भिजवाने जाने का फैसला किया जाने का इम्कान है। ज़राए ये बता रहे हैं कि गंदम दरामद स्कैंडल से मुतालिक इंक्वायरी रिपोर्ट मिलने पर नैब या FIA को भिजवाने का फैसला किया जाएगा। काबीना अरकान और आला हुकाम ने इस हवाले से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को बेहतर अंदाज में ये मामला हल करने की तजवीज़ भी दी है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ज़िम्मेदारों के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई करने के ख़्वाह नज़र आ रहे हैं। नैब या FIA को जो मामला ये तमाम मामला भिजवाने पर निगरान हुकूमत के ज़िम्मेदार हैं उनको भी शामिल तफ्तीश किया जाएगा, ये भी कहा जा रहा है। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सदर IPP पंजाब राना नज़ीर अहमद साहब। राना साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। राना साहब, सबसे पहले तो ये जो गंदम बहरान वाला मामला है इसमें आपकी राय क्या है? क्योंकि पंजाब हुकूमत इस मामले को अभी तक हम देख रहे हैं कि हल नहीं कर पा रही है, उसकी वजह क्या है? आपको क्या लग रहा है कि इसको भी जो पास्को है वो बराए नाम खरीदारी कर रहा है, ये मामला है या कोई और मामला है? हमारे किसान का इस वक्त जब से पाकिस्तान बना सबसे बुरा हाल इस वक्त है। ये पाकिस्तान का किसान और पंजाब का किसान जो है इस वक्त फाका कशी की तरफ जा रहा है। ये अब गंदम रेडियो पे ले बेचता फिर रहा है, कोई खरीद नहीं रहा, और अगर कोई खरीदता है तो वो 2800 रुपये बन उसको बेचनी पड़े और वो भी उधार देनी पड़ रही है उसको। अब उसके पास ना तो कोई स्टोर वाली जगह है कि वहाँ जहाँ वो स्टोर करेगा, और इस पे जुल्म ये है कि उसके जो अखराजात हैं वो पूरे ही नहीं हो रहे। अब वो जितना उसने उस पर कर्जा लिया जाए, जितने उसके अखराजात हुए थे, जो आड़ती मिडल मैन के उसने पैसे देने थे, वो आता है गंदम देता है और उसके पैसे सारे की सारी गंदम जो है वो अखराजात में चली जाती है। आप देखें कि आजकल देहातों की वजह से जब देहात खुशहाल होंगे तो शहर खुशहाल होंगे। आजकल के मौसम में इतनी दुनिया खरीदो फरोख्त करती थी कि अपना शहरों की जो दुकानें हैं उनको कई हज़ार रुपए का मुनाफा होता था। ये इकोनॉमिक एक्टिविटी थी। और आज जो किसान है वो तो खाजा फरोश बन गया बेचारा। ना उसके पास पैसे हैं कि बच्चों को वो फीसें दे सके, ना उसके पास पैसे हैं कि वो बच्चों के कपड़े ले सके, और ना उसके पास पैसे हैं कि वो आइंदा आने वाली खरीफ की फसल उगा सके। इसलिए जब हमारा किसान बदहाल होगा तो पाकिस्तान में खुशहाली नहीं आ सकती। तो मेरी ये गुजारिश है कि जो पंजाब गवर्नमेंट है वो भी मैदान में आए, और जो हमारा पास्को है वो तो सारे पंजाब के 4 या 5 ज़िलों में है, बाकी 36 ज़िले हैं, वो बेचारे किसान क्या करें। तो इसलिए यहाँ पे वार फूटिंग के तहत हमें आगे आना चाहिए, और किसानों को बचाते बचाते हम पाकिस्तान की दूसरी कम्युनिटीज़ को भी, कि जो बाज़ार में बैठे हैं दुकानदार, दुकानें लगाए, दूसरे तीसरे, इकोनॉमिक एक्टिविटी जहाँ जिस मुल्क में ख़त्म हो जाए वहाँ पे खुशहाली ख़त्म हो जाती है। और इस दफ़ा ये जो किसान है अगर इस फसल पे उसके साथ जो हाल हुआ है वो अगली फसल भी नहीं उगा सकेगा। पाकिस्तान के किसान को जब हम उसकी फसल का मुआवजा दें तो वो अगले साल नेक्स्ट ईयर में इतनी फसल गंदम उगाता है कि हमें बाहर से मंगवानी नहीं पड़ती। लेकिन जब हम किसान को बदहाली की तरफ ले जाते हैं तो आइंदा साल फिर बहरान आ जाता है और फिर हम सारी दुनिया में गंदम इंपोर्ट करते हैं। पाकिस्तान की गंदम दुनिया की सबसे अच्छी गंदम है। इसमें प्रोटीन जो है न्यूट्रिशन वैल्यू वो 12 से ऊपर है, जबकि जो हमने यहाँ मंगवाई है उसका अगर आटा बनाया जाए तो पाकिस्तान के हम नहीं खाएंगे। उसके अंदर ये मिक्स करते हैं तो तभी उसका तो सारा 8-9 प्रोटीन लेवल है। इसलिए अल्लाह ने हमें ये जो गंदम है ये नेमत दी हुई है पाकिस्तान के लोग किसानों के लिए, नहीं पूरे पाकिस्तान के लिए। तो ये इसका एक जंगी बुनियादों पे इसका हल निकलना चाहिए, और पंजाब गवर्नमेंट को भी आगे आके किसानों की मदद करनी चाहिए, और ये गंदम जो है इसको खरीदना चाहिए। ठीक, तो राना साहब, ये जो गंदम दरामद करने का फैसला किया गया था, आपके मुताबिक क्या ये ज़रूरी था? देखिए कितना बड़ा जुल्म है कि जब पहले दिन जो फूड सिक्योरिटी वाला डिपार्टमेंट है, यूसुफ का वजीर कहता है कि हमें स्ट्रेटेजिक जो है इसकी सिक्योरिटी के लिए गोडाउन में 10 लाख नामें मंगानी चाहिए, तो ये 37 लाख कहाँ से आ गई? ये साजिश है पाकिस्तान के किसानों के खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ।
تاکہ پاکستان کا کسان جو ہے وہ بدحال ہو جائے اور وہ مایوس ہو جائے، اور پاکستان کے جو کھیت ہے جہاں سے سونا اگر رہا ہے اور جہاں سے پاکستان کی معیشت مضبوط ہو رہی ہے اس کو کم کیا جائے. اور آپ دیکھیں گے آئندہ آنے والے وقت میں کہیں سے یوریا کا بحران آ جائے گا، کہیں سے کھاد کا بحران آ جائے گا، اور کھاد کسان کو کنٹرول ریٹ پہ نہیں ملتی، اس کو بلیک میں ملتی ہے، اور جو فصل ہے اس کی ریٹ کم پہ ملتی ہے. ٹھیک، بہت شکریہ. رانا نذیر احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ذوالفقار مہتو صاحب، ابھی تک تو ہم نے یہی دیکھا کہ یہی کنفیوژن تھی، کوئی اس کو اون نہیں کر رہا تھا کہ یہ فیصلہ کس نے کیا آخر. لیکن آج جو کاکڑ صاحب ہیں انہوں نے کہا میں اس کی ذمہ داری لیتا ہوں. تو فائنلی آپ کے مطابق یہ ڈیسائیڈ ہو گیا ہے کہ یہ کس کا فیصلہ تھا؟ جی بالکل، ہم نے میں آپ کو یہ تھوڑا سا ریکال کر دوں کہ سنڈے کو ہم نے یہ خبر بریک کی تھی کہ اس کی ذمہ داری نگران اس وقت کے وزیر اعظم اور اس وقت کے فوڈ سیکورٹی منسٹر دونوں خود تھے، کاکڑ صاحب. جی تو یہ ان پہ آتی ہے. آج انہوں نے اس ہماری خبر کی تصدیق خود کر دی کوئٹہ میں پریس کانفرنس کے دوران. لیکن بات پتہ کہ آپ جو کہہ رہی تھی کہ ایف آئی اے کو کیس بھیجا جائے گا، نیب کو بھیجا جائے گا، یعنی کیس پہلے فیصلہ تو یہ کرنا ہے کہ یہ کیس کیا ہے، یعنی کیا کیس بھیجا جائے گا. کہ گندم امپورٹ ہوئی ہے تو گندم امپورٹ قانون کے مطابق ہوئی ہے، جو ہے وہ امپورٹ پالیسی آرڈر 2022 جو عمران خان کی گورنمنٹ نے کیا تھا یہ اس کے مطابق ہوئی ہے. پرائیویٹ سیکٹر کو یہ الاؤڈ ہے، اور WTO کا جو قانون ہے 1992 کا آرٹیکل آن ایگریکلچر 20 یہ الاؤ کرتا ہے پوری دنیا میں ان کے سگنیٹریز کو کہ آپ گندم جیسی فوڈ آئٹمز کو کی امپورٹ پرائیویٹ سیکٹر کے ذریعے نہیں روک سکتے. لیکن ہر ملک نے ایک بیریئر لگایا ہوا ہے، کسی نے ٹیرف بیریئر لگایا ہوا ہے، کسی نے اس کے اوپر کوارنٹائن کے یعنی اس کی ہیلتھ کے بیریئر لگائے ہوئے ہیں. تو پاکستان نے بھی بیریئر لگائے ہوئے ہیں. پاکستان نے یہ بیریئر لگایا ہے کہ فوڈ سیکورٹی جو منسٹری ہے وہ گندم کا جو امپورٹر ہے اس کو وہ ایک پرمٹ جاری کرے گی. تو پرمٹ جاری ہوئے ہیں نگران وزیر اعظم اور نگران وزیر فوڈ سیکورٹی کے دور میں پرائیویٹ سیکٹر کو پرمٹ جاری ہوئے تھے. تو اچھا اب یہ تو آ گئی نا بات. دوسری بات یہ ہے جو رانا نذیر صاحب نے کہا وہ بہت امپورٹنٹ ہے، وہ پوری جو انکوائری ہے یا انویسٹیگیشن اس کا رخ موڑ رہی ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 10 لاکھ ٹن امپورٹ کرنے کا جو پہلا فیصلہ تھا نگران حکومت کو جو ملا تھا اور پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نے اس وقت چیمہ صاحب نے کیا تھا، تو یہ اب 37 لاکھ ٹن، 37 نہیں یہ 35 لاکھ ٹن ہے. تو یہ 35 لاکھ ٹن کیسے آ گئی؟ یعنی پاکستان کو یہ جو اضافی گندم امپورٹ ہوئی ہے، میں آپ کو ذرا تھوڑا سا اور واضح کر دوں کہ 27,77,000 ٹن نگران گورنمنٹ کے دور میں پاکستان پہنچی ہے، اور 6,91,000 ٹن موجودہ شہباز شریف گورنمنٹ کے دوران مارچ اور اپریل میں پہنچی ہے. تو اگر انکوائری ہوگی تو پھر ان دونوں کی ہوگی، یعنی دونوں کو پتہ کرنا پڑے گا کہ یہ اضافی گندم کس طرح سے یہ اندر پاکستان کے اندر آتی ہے. کیا اس وقت ایسٹیمیٹ کرنے میں یہ غلطی ہوئی کہ اتنی گندم جو ہے وہ درآمد کی جانی چاہیے اور اتنی نہیں کی جانی چاہیے؟ یہ فیصلہ کرنا تھا. یعنی 10 لاکھ ٹن کی اگر آپ کی اسٹریٹجک ریزرو شارٹیج تھی تو اتنی ہونی چاہیے تھی. لیکن ایک اور آپ میں بات بتاؤں جو پاکستان کے لیے شاید تھوڑی سی نئی آپ ہمارے ویوز کے لیے ہوگی کہ اس کے یہ تو فیصلہ یا انکوائری ہونی چاہیے کہ گندم 10 لاکھ ٹن کی بجائے یہ 35 لاکھ ٹن کی ہوئے. لیکن یہ بھی ہونی چاہیے کہ یہ جو ڈالر انٹر بینک سے لوگوں نے لے کے گندم خریدی ہے جس کی LC کھلی ہے، یہ پیسہ کدھر سے آیا؟ کہیں یہ منی لانڈرنگ تو نہیں ہوئی؟ یہ بلیک منی تو نہیں وائٹ کر لی گئی اس گندم کی آڑ میں؟ یعنی ڈالر جو چوری کا مال تھا وہ جا کے کہیں لیگل کرانے کی یہ ساری ایفرٹ تو نہیں ہے. اس اینگل سے اگر FIA کو انٹر کریں گے تو شاید کچھ اور رزلٹ نکل آئے. یہ گندم کی جگہ پہ ڈالر سکینڈل بن جائے گا، یا آج گندم سکینڈل کہتے ہیں، کل کو آپ کو ڈالر کا منی لانڈرنگ سکینڈل بن جائے گا. تو یہ صورتحال تھوڑی سی مختلف نظر آئے گی. تو یعنی آپ کے خیال میں یہ FIA کو نہیں بھیجنا چاہیے یہ معاملہ؟ نہیں FIA کو بھیجیں، لیکن اس کو یہ مینڈیٹ میں قانونی لحاظ سے گندم آنے کا تو یہ معاملہ ہے، اس کی باؤنڈری سیٹ کر دیں. یہ بھی ایک پہلو جو ہے اس کو اسے بھی سامنے رکھیں، وہ ان کا مطلب یہ ہے